تو ये कहानी है चिंटू चिड़िया की, जिसने अपनी जिंदगी में बहुत दुख देखे होते हैं। उसके माँ बाप बहुत पहले मर चुके होते हैं। उसने अपनी जिंदगी में बहुत मुश्किलात का सामना किया होता है। अब उसकी शादी होने जा रही थी। उसे लगता है कि अब उसकी जिंदगी की सारी मुश्किलें हल हो जाएंगी। सोनू चिड़ा चिंटू को बहुत पसंद करता है और वो उससे वादा करता है कि वो उसे हमेशा खुश रखेगा। लेकिन सोनू की बहनें और उसकी माँ चिंटू को पसंद नहीं करते। अरे अरे चिंटू, मैं जानता हूँ तुम अपने प्यार से और खिदमत से उन लोगों के दिल जीत लोगी। जी जी सोनू जी, मैं आपको शिकायत का कोई मौका नहीं दूंगी। मैं उनकी बहुत सेवा करूंगी, आप फिक्र मत कीजिए। अरे मेरी प्यारी पत्नी, मैं बहुत भाग्यशाली हूँ। वो उन माँ बेटियों की खूब खिदमत करती और वो भी इस पर हर वक्त हुक्म चलाती रहती। अरे अरे बहू, जाओ और जाकर मेरी बेटियों के लिए खाना लेकर आओ, और खाना इनकी पसंद का होना चाहिए। जी माँ जी, मैं अभी ले आती हूँ। माँ ये लीजिए खाना। अरे माँ माँ, मुझे ये नहीं खाना, मुझे कुछ और बना के दे। ठीक है बहन, मैं तुम्हारे लिए कुछ और बना लाती हूँ। तो प्यारे व्यूवर्स, अगर आप हमारी वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। अरे अरे चिंटू, तुम क्यों परेशान हो? अरे अरे सोनू जी, मैं बहुत मेहनत करती हूँ, लेकिन फिर भी आपकी बहनें और माँ किसी न किसी बात पर नाराज हो जाती हैं। अरे मेरी प्यारी बीवी, कुछ नहीं होता, कुछ वर्षे तक सब कुछ ठीक हो जाएगा। हमारे बच्चे को इस दुनिया में आने दो, तुम देखना माँ का दिल खुद ही पिघल जाएगा, मेरी प्यारी पत्नी। यूं ही वो एक दिन अपने घर में बैठी होती है कि खबर आती है कि सोनू को शिकारी चीलों ने मार दिया है। वो चारों भागती भागती जंगल की ओर जाती हैं। अरे मेरे प्यारे बच्चे, अरे मेरे प्यारे पति को क्या हो गया? भाई भाई, तुम्हें क्या हो गया? तुम उठो। अरे मेरे प्यारे पति, अब मैं कहाँ जाऊंगी? आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकते। यूं उसका पति मर जाता है। उसकी सास उसे और जली कटी सुनाने लगती है। अरे अरे मनहूस, जिस दिन से तेरे मनहूस कदम हमारे घर में पड़े हैं, हमारा तो बेड़ा ही नष्ट हो गया है। अरे माँ, इसमें मेरा क्या दोष है? मैं तो खुद बहुत उदास हूँ, मेरा सुहाग उजड़ गया। अरे अरे मेरा दिमाग ना खा, करम जली तू मेरा बेटा खा गई। तेरे मनहूस कदम हमारे घर की सारी खुशियाँ खा गए। अरे अरे माँ, मेरा तो बच्चा होने वाला है, अगर तुम मुझे निकाल दोगी तो मैं कहाँ जाऊंगी? और वो तो आपका भी पोता पोती होगा। अरे अरे, वो भी तेरी तरह ही मनहूस होगा। जा यहाँ से निकल जा, और उस मनहूस को भी यहाँ कभी मत लाना, मेरा बेटा खा गई तू। यूं चिंटू को उसकी सास घर से बाहर निकाल देती है। अरे सोनू जी, आगे तो मेरा दुनिया में कोई नहीं था, आप मिले तो आपको भी ऊपर वाले ने ले लिया। यूं ही रात हो जाती है। वो बेचारी जंगल में ही बैठी रहती है। उसे बहुत ठंड लग रही थी। अरे अरे, मुझे सुबह होते ही अपने लिए कोई ठिकाना ढूंढना होगा। मेरा तो अंडा भी होने वाला है, मुझे अब कोई काम ढूंढना पड़ेगा। यूं चिड़िया के पास एक अंगूठी होती है, जो कि उसके पति ने उसे दी होती है। चिड़िया सोचती है कि वो ये बेचकर अपना कारोबार करेगी। अरे अरे चिड़िया, मेरे पास तुम्हारे लिए एक तजवीज़ है। मैं तो तुम्हें कहता हूँ कि मुझसे चूड़ियाँ ले जाओ और जाकर बाजार में बेचो। इतने पैसों में तो तुम यही कारोबार कर सकती हो। बहुत शुक्रिया बबलू भैया, आप मुझे इन पैसों की चूड़ियाँ दे दें, मैं कारोबार करूँगी। यूं चिड़िया एक घर किराए पर ले लेती है। वो घर बहुत छोटा होता है। अरे अरे, शुक्र है, छोटा ही सही लेकिन कोई ठिकाना तो मिला, अब मेरा अंडा महफूज रहेगा।
یوں چڑیا اگلے دن وہ چوڑیاں لے کر جنگل میں بیٹھ جاتی ہے۔ چوڑیاں لے لو چوڑیاں، ہری ہری چوڑیاں، چوڑیاں لے لو۔ وہ چوڑیاں بیچ رہی ہوتی ہے کہ اوپر سے اس کی ساس آ جاتی ہے۔ ارے ارے کرم جلی، تو اس جنگل سے گئی نہیں کیا؟ اور یہ تو ہمارے پیسوں سے ہی لائی ہوگی، لا دے یہ چوڑیاں، ہمارے پیسوں کی چوڑیاں خریدی ہیں نا، یہ چوڑیاں ہماری ہیں، یہاں سے بھاگ۔ یوں اس کی ساس اس سے وہ روتی روتی گھر آ جاتی ہے، لیکن اپنی بیٹی کو دیکھ کر بہت خوش ہو جاتی ہے۔ ماں ماں میں آ گئی، ارے میری پیاری بچی تم کتنی خوبصورت ہو۔ پھر چنٹو پریشان ہو جاتی ہے کیونکہ مہینہ ختم ہونے والا ہوتا ہے اور اسے اس گھر کا کرایہ بھی دینا ہوتا ہے۔ وہ ہر جگہ کام ڈھونڈتی ہے لیکن اسے کہیں کام نہیں ملتا۔ یوں چنٹو کو کوئی کام نہیں ملتا، وہ جنگل میں بیٹھی رو رہی ہوتی ہے۔ ارے ارے میں اپنی بیٹی کو اب کہاں سے کھلاؤں گی، اب تو مجھ پر اس کی ذمہ داری بھی ہے۔ کاش کہ میری ساس مجھ سے چوڑیاں نہ لیتی تو میں وہ بیچ کر اپنی بیٹی کو پال لیتی۔ ابھی وہ یہ باتیں کر رہی ہوتی ہے کہ اتنے میں ایک پری آ جاتی ہے۔ ارے ارے پیاری چڑیا، رو کیوں رہی ہو؟ میں نے تمہاری ساری باتیں سن لی ہیں، تم چنتا مت کرو، جن کا کوئی نہیں ہوتا ان کا اوپر والا ہوتا ہے۔ یہ چھوٹا سا پودا لو اور اسے جا کر کہیں لگا دینا اور یہ بڑا ہو کر پیڑ بن جائے، اس پر چوڑیاں لگیں گی، وہ چوڑیاں اتار کر بیچ آنا، جتنی چوڑیاں اتارو گی اتنی ہی زیادہ لگیں گی، اور کبھی رونا مت۔ پھر وہ چڑیا پری کا شکریہ ادا کرتی ہے اور پودا لے کر گھر آ جاتی ہے۔ یوں چڑیا وہ پیڑ لگا دیتی ہے اور گھر چلی جاتی ہے۔ ارے ماں تم کہاں رہ گئی تھی؟ مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا۔ ارے میری پیاری بچی، اب میں آ گئی ہوں، تمہیں ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ یوں چنٹو بیٹی کو سلا دیتی ہے لیکن وہ ساری رات اس پیڑ کے بارے میں سوچتی رہتی ہے۔ یوں ہی چڑیا جب اگلے دن وہاں جاتی ہے تو واقعی وہاں پر ایک چوڑیوں کا پیڑ لگا ہوتا ہے۔ وہ بہت خوش ہو جاتی ہے۔ ارے ماں یہ کتنا پیارا پیڑ ہے، ارے ہاں میری بیٹی یہ ہمارا پیڑ ہے۔ یوں چنٹو اس پیڑ سے چوڑیاں اتار کر بازار میں بیچ آتی ہے اور آخرکار چنٹو ایک بڑی دکان کھول لیتی ہے جس میں چوڑیاں بیچتی ہے۔ یوں چنٹو اپنے لیے سب سے پہلے گھر خریدتی ہے اور اپنی بیٹی کو اسکول داخل کرواتی ہے۔ ارے میری پیاری بیٹی، خوب من لگا کر پڑھنا، اپنے باپ کا نام روشن کرنا۔ دوسری طرف چنٹو کی ساس کی بیٹیاں عیاشی میں اتنے پیسے اڑاتی ہیں کہ ان پر قرض چڑھ جاتا ہے، اب ان کا گھر گروی ہوتا ہے۔ چنٹو کی ساس ہر وقت پریشان رہتی ہے۔ ارے مینو، تم اپنی بہو سے بات کیوں نہیں کرتی؟ جسے تم کرم جلی کہتی تھی وہ تو بہت بھاگوں والی نکلی، آج وہ پورے جنگل میں سب سے زیادہ امیر ہے۔ تم جاؤ اس سے مدد مانگو، وہ سب کی مدد کرتی ہے، تمہاری بھی ضرور کرے گی۔ یوں چنٹو کی ساس ڈرتے ڈرتے چنٹو کے گھر چلی جاتی ہے۔ ارے ماں میرے تو باگ جاگ اٹھے، تم میرے گھر آئی ہو، مجھے معاف کر دو چنٹو، میں نے تمہارے ساتھ اچھا نہیں کیا، مائیں بیٹیوں سے معافی نہیں مانگتی۔ یوں چنٹو ان کا سارا قرض ادا کر دیتی ہے اور وہ اپنی نندوں کی شادی کر دیتی ہے اور اپنی ساس کے ساتھ خوشی خوشی رہنے لگتی ہے۔ ارے سونو جی، میں نے آپ سے کیا ہوا وعدہ پورا کیا، میں نے آپ کی ماں اور بہنوں کو در در پر بھٹکنے نہیں دیا، آپ خوش تو ہوں گے۔ تو اس کہانی سے ہم نے کیا سبق سیکھا کہ جس کی نیت صاف ہوتی ہے اوپر والا اس کی کوئی نہ کوئی مدد ضرور کر دیتا ہے۔ تو پیارے ویورز، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں
ویڈیو کو لائک کر دیں. شکریہ.